बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आज के प्रोग्राम में आपको बताना चाहता हूँ कि हम में से बहुत से लोग चल नहीं सकते या बहुत कम चल सकते हैं। अभी मैं खड़ा हूँ, मैं अगर ये देखिए मेरा ये सहारा मैंने मेज़ के साथ लिया हुआ है, अगर मैं ये सहारा हटा लूँ तो मैं खड़ा भी नहीं हो सकूँगा। तो लेकिन मैं यूँ आई एम कम्फर्टेबल कुछ देर के लिए। अच्छा, अब अगर मैं चल भी नहीं सकता, ये सहारे के साथ बहुत कम चल सकता हूँ, तो मुझे तो वर्जिश की मुझे भी उतनी ज़रूरत होती है। तो मैं आज आपको डेमोन्स्ट्रेट करूँगा कि मैं क्या वर्जिश करता हूँ। आप देखें, मैं कोई इतना मोटा भी नहीं हूँ, आई एम क्वाइट फिज़िकली फिट इफ़ यू फ्रॉम माई एज पॉइंट ऑफ व्यू इफ़ यू सी। तो मैं क्या करता हूँ, मैं आई वांट टू शेयर इट विद दोज पीपल जो लोग ज़्यादा चल नहीं सकते, इवन जो चल भी सकते हैं लेकिन ज़्यादा चल नहीं सकते, और वो तो कम से कम वो चंद एक जो एक्सरसाइजेस कर सकते हैं वो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। मैं आपको बताऊँ कि आप आ जाओ। अब जैसे मैंने अक्सर आपने देखा होगा मुझे कि मैं कभी आपको चलता हुआ बहुत अरसे से मैं आपको देखा होगा मुझे कि मैं व्हील चेयर पर आपको नज़र आता हूँ। अब मुझे अगर 30 एक मीटर से ज़्यादा चलना पड़े तो मैं फिर व्हील चेयर ले लेता हूँ, लेकिन मैंने ज़िंदगी को 30 मीटर के अंदर ही रखा हुआ है कि चलो कंधे पे हाथ रख के मेरा गुजारा हो जाता है। अब आप ये निकालो ताकि मैं इस पर बैठूँ। ये सारा देखते हुए आप अंदाज़ा लगाएंगे, यू सी हाउ आई एम मैनेजिंग माई लाइफ। पकड़ो इसको आप। अब आप देखिए, मैं इस पे आ जाता हूँ। ये मैं इस पे आ गया। अब मैं आपको इसको इधर लगा देता हूँ एंड आई कैन टेल यू दो बातें। पहली बात ये है कि जिस तरह हमारी टांगें इम्पॉर्टेंट हैं, लिम्स कहते हैं हम इन्हें, लोअर लिम्स कहते हैं, इन्हें हम अपर लिम्स कहते हैं। अगर आपकी लोअर लिम्स वीक है, आप जिससे चलते हो भागते हो, तो आप इनकी अगर वर्जिश कर लो तो आपकी वर्जिश की कमी पूरी हो सकती है। अब ये क्या कर सकते हो, इसमें आप डंबल 2 पकड़ सकते हो। अगर दोनों डंबल पकड़ के आप ये एक्सरसाइज करो, ये तो ये आप समझ लो कि आप चल रहे हो। ये जैसे आप चल रहे हो, ये उतनी एक्सरसाइज है। मेरी जो रूटीन है, क्योंकि मुझे कार्डिक प्रॉब्लम भी है, मैं एक ख़ास लिमिट तक जा सकता हूँ, उससे आगे नहीं जा सकता। सो व्हाट आई डू इज़ व्हेन आई गेट अप इन द मॉर्निंग, मेरी बॉडी बहुत स्टिफ होती है, तो बेड पे बैठे बैठे मैं टांगें लटका के, पहली बात तो ये है कि जब आप सुबह सो के उठते हो तो थोड़ा 5-6 मिनट का पॉज दें, एकदम जंप मार के नहीं उठना। आप थोड़ा पॉज दें, फिर आप टांगें लटका के बैठ जाएं। सो व्हाट आई डू इज़ आई बेसिकली, एक तो मैं यूँ दोनों हाथों को यूँ करता हूँ, ये स्ट्रेचिंग हो रही होती है। ये हमारे जो कंधे के मसल्स होते हैं, ये हमारे एक्सटर्नल रोटेटर्स, वो सारे के सारे, ये एक दफ़ा कर लिया, फिर एक दफ़ा कर लिया, फिर एक दफ़ा कर लिया। आप 3 दफ़ा करके देखिएगा, यू विल फील रिलैक्स। फिर आप हाथ पीछे ले जाएं जैसे स्टैंडर्डीज़ करते हैं, फिर आप हाथ आगे ले आएँ, फिर दिस व्हाट आई डू, फिर मैं हाथ पीछे ले जाता हूँ। 3 दफ़ा मैं ये करता हूँ, 5-5 दफ़ा भी कर सकता हूँ मैं। उसके बाद फिर मैं दोनों हाथों को सामने कर लेता हूँ और मैं ये मतलब इस तरह से भी आप देख लें, ठीक है। फिर उसके बाद मैं ये, इसके लिए बाज़ औक़ात पहले मैं ये भी करता था, एक कोई बार ले ली लकड़ी की या लोहे की और उसको पकड़ के, उसके बाद फिर आप ये सुपिनेशन प्रोनेशन हो गई, ठीक है। और उसके बाद गर्दन आ जाती है आपकी, उसके लिए एक ये, फिर नीचे ये आपके ट्रपीज़ियाए, आपके शोल्डर गर्डल मसल भी आ जाते हैं। और जो नेक होती है उसके लिए द बेस्ट पोस्चर इज़, इसे पीछे फेंक दिया करें, ये और काउंट करें एटलीस्ट 10 टाइम, यानी 10 तक की गिनती काउंट करें पीछे डाल के।
تو ایک تو یہ ہو گئی، پھر اس کے بعد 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 یہ لیٹرل فلیکشن ہے، یہ ڈفرینٹ ہے یہ، اور اس کے بعد یہ آپ جتنا میں نے ابھی کیا ہے آپ بھلے ابھی کر کے دیکھیے گا، یو ول فیل مچ بیٹر. پھر آ جاتے ہیں لوور لمس کے اوپر. اب مثلا میرے پیر جو ہیں وہ یوں نہیں ہو سکتے، لیکن جن کے ٹھیک ہے اللہ تعالیٰ کا کرم ہے تو میں کیا کرتا ہوں، میں اس ٹانگ کو سیدھا کروں گا اور روکی رکھوں گا. یہ میں سائڈ سے آپ کو دکھاتا ہوں. یہ یوں کیا تو اس کو روکی رکھا، کاؤنٹ کیا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. پھر اس کو کیا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. اب یہ میری فٹیگ ہونے لگی تھی. یہ کرنے سے یہ جو آپ کے پٹھے ہیں کوڈیسیپس کہتے ہیں ان کو، یہ ہی سارے سب سے امپورٹنٹ پٹھا ہوتا ہے چلنے کے لیے، سیڑھیاں چڑھنے کے لیے. از ون آف دا اسٹرانگسٹ مسل. یہ آپ 10 کا سیٹ یا 5 کا سیٹ ایک دفعہ صبح لگا لیں، ایک دفعہ شام کو لگا لیں. اور یہ جو ایکسرسائز پوری میں نے بتائی ہے، صبح تو ضرور کریں، رات کو بھی. میرے تو خیال میں سونے سے پہلے بھی آپ کریں. دس از واٹ آئی ڈو، کیونکہ میں پورا دن اتنا بزی ہوتا ہوں مجھے ٹائم نہیں ملتا. اور بیک کے لیے آئی یوزلی آئی ڈو دس اینڈ آئی ڈو دس. یوں کیا، اور پیچھے جب بھی میں بیٹھتا ہوں تو ٹیک لگا کے بیٹھتا ہوں. بڑی عمر میں آ کے ویسے بھی ٹیک لگانی چاہیے. تو یہ ایکسرسائزز اگر آپ روٹین میں کریں، مثلا یہ میڈیکلی میں بینگ اے ڈاکٹر آلسو اینڈ بینگ اے پیشنٹ آلسو اینڈ بینگ یور فرینڈ آلسو، دس واٹ آئی ایم ٹیلنگ یو. آپ کر کے دیکھیے گا، یو ول بی ویری فریش دا ہول ڈے. اور جو لوگ ایکسرسائز کر سکتے ہیں، واک کر سکتے ہیں، پلیز واک کریں. جو لوگ ویٹ اٹھا کے یہ کر سکتے ہیں وہ بالکل کریں. اور یہ سارا کچھ کرنے کے بعد بعض اوقات دن میں ایک آدھ دفعہ یا ایک دوسرے دن میں کچھ باؤنسنگ ایکسرسائز بھی کرتا ہوں، کیونکہ دیٹ میکس می اسپرچولی اینڈ مینٹلی ویری اسٹرانگ. میں اپنے زمانے میں واز اے باکسر آلسو. میری جو کتاب ہے تیسرا جنم، اس میں پورا ایک چیپٹر ہے آئی واز اے بیسٹ لوزر ان باکسنگ، یعنی سب سے زیادہ مار کھائی تھی میں نے. تو وہ جو باکسر ہوتا ہے وہ یہ تو یہ اس قسم کی جو بھی آپ کی اسپورٹس، فٹ بالر ہے جیسے، تو وہ یہ کک یہ اپنا شوق پورا کرنے کے لیے یو سی یو کین ایڈ اٹ ٹو یور. میں نے دیکھا باسکٹ بال جو تھے وہ پکڑا اس کو یہ ایکسرسائز کی، یہ لائک دے آر پلئنگ باسکٹ بال. اسی طرح جو بھی گیم اگر آپ کھیلتے رہے ہیں تو اس کی تھوڑی سی آپ میمکری کریں یا اس کو تھوڑا ریپیٹ کریں، تو وہ اس سے آپ کو جو خون ہوتا ہے نا وہ جوش مارتا ہے کہ میں کھیل تو نہیں سکتا لیکن بٹ آئی ایم کھیل رہا ہوں. سو دس وٹ آئی وانٹ ٹو سے، یور فٹنس از ویری امپورٹنٹ. not only your physical fitness, your mental fitness also, and for your spiritual fitness also. میں ریلیکسیشن ٹیکنیکس اور اسپرچولی خود کو اسٹرانگ کرنے کے لیے کیا کرتا ہوں یہ میں بتاؤں گا آپ کو اگلے اپنے پروگرام کے اندر. اور آئی ہوپ یو ول شیئر یور ایکسپیرئنس ود می. آپ یوزلی بہت سارے جو آپ کے میسیجز ہیں ان کے میں جواب نہیں پاتا، لیکن آئی میک شیور کہ اس پروگرام میں جو مجھے کمنٹس آئیں گے ان کے اوپر میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.